मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से अमवात की तादाद 356 हो गई। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत इजलास। नुकसानात के तयन और जामे बहाली मनसूबा तश्कील देने के लिए वफाकी वज़रा पर मुश्तमिल कमेटी कायम। वज़ीर-ए-आज़म की मुतासिरीन के लिए इमदाद बढ़ाने का फैसला। जख्मियों को फी कस 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। मुकम्मल तबाह मकान पर 5 लाख और जुज़वी नुकसान पर फी कस 2.5 लाख रुपए देने का ऐलान। बलूचिस्तान में बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां, तमाम अजला आफत ज़दा करार। 600 किलोमीटर सड़कें मुकम्मल तबाह, दर्जनों मकानात मुनहदिम। 16 से ज़ायद डैम टूट गए। 2 लाख एकड़ से ज़ायद अराजी पर फसलों को नुकसान। पाक आर्मी, नेवी और सिविल इंतजामिया का मुतासरा इलाकों में रिलीफ ऑपरेशन। वज़ीर आला अब्दुल कुद्दूस बसिंजो का लसबेला का दौरा। मुतासरीन की बहाली के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने का आज़म। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, कश्मीर, इस्लामाबाद और गिलगित बल्तिस्तान में बारिशें। सियालकोट में 63, मरी 53, चकवाल 41, इस्लामाबाद 40, भक्कर 39 और रावलपिंडी में 31 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। गुजरावाला, रहीम यार खान, मुल्तान, फैसलाबाद, लिया, गुजरात, डेरा गाजी खान में भी बादल जमकर बरसे। तख्तभाई, पेशावर, मालम जब्बा, कालाम, मुजफ्फराबाद, कोटली, गढ़ी दुपट्टा और रावला कोट में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश। कोयटा, दालबदीन, कल्लाद, योब, लसबेला, कराची, खैरपुर और दीगर इलाकों में भी मानसून जारी। लाडले को कैसे तहफ्फुज दिया जा रहा है? ममनुआ फंडिंग केस इसकी बेहतरीन मिसाल है। इसे खुली छूट दी गई और 8 साल से फैसला नहीं आया। मुनज़्ज़म तरीके से जमहूरी निज़ाम चलाने के लिए जरूरी है कि तमाम रियासती इदारे आईनी दायरे कार में काम करें। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। ममनुआ फंडिंग केस का फैसला न सुनाए जाने पर शदीद तशवीश है। केस का फैसला महफूज हो चुका है तो सुनाने में क्या रुकावट है? ये बात साबित हो चुकी कि 350 लोगों और कंपनियों ने इमरान खान को ममनुआ फंडिंग दी। कौमी असम्बली की तहलील का मुतालबा करने वाले इमरान खान अपनी सूबाई हुकूमत तहलील करें। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। मौलाना फजलुर रहमान की सदारत में पीडीएम का सरबराह इजलास। मौजूदा सियासी सूरत हाल, पंजाब में तब्दीली और अदालती फैसले पर तबादला ख्याल। इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं के इजलास में शिरकत। इमरान खान दबाव डालने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर तनकीद कर रहे हैं। तमाम जमातें इलेक्शन कमीशन के फैसले की मुंतज़िर हैं। मुल्क को दिवालिया होने से बचाने के लिए मुश्किल फैसलों का सियासी बोझ उठाया। मुशीर बराए उमूर कश्मीर, कमर ज़बान कायरा और वज़ीर ममलकत मुसद्दिक मलिक की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की खाली आसामियों पर तैनाती का मामला। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल की ज़ेर-ए-सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। ज़राए के मुताबिक 5 नामजदगियों पर इत्तेफाक न हो सका। कानून साजी के जरिए पायदार तरक्याती अहदाफ के हुसूल के लिए साजगार माहौल तश्कील दे सकते हैं। तालीम, सेहत, माहौल, तरक्की, तवानाई और माशी बेहतरी के लिए काम करना मुश्तरका जिम्मेदारी है। पायदार तरक्याती अहदाफ को मौसमियाती तब्दीली से हम आहंग करना होगा। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। पाकिस्तान की शतरंज के आलमी मुकाबले को सियासी रंग देने की भारतीय कोशिशों की शदीद मसम्मत। इवेंट को मशल को मकबूजा कश्मीर से गुजारना धोखादही है। कश्मीर की तस्लीम शुदा मुतनाज़ हैसियत को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान का एहतजाजन शतरंज ओलंपियाड में शिरकत न करने का फैसला। मामला इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के साथ उठाएंगे तर्जुमान दफ्तर खारजा। हुर्रियत क़यादत का सीनियर रहनुमा यासीन मलिक की बिगड़ती सेहत पर इजहार तशवीश। हंगामी बुनियादों पर तिब्बी इमदाद फराहम करने का मुतालबा। नजरबंद हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। तनाज़ा कश्मीर को मुस्तकिल बुनियादों पर हल करने के लिए बातचीत ही वाहिद रास्ता है। मीर वाइज उमर फारूक। आलमी सतह पर कोरोना और मंकी पॉक्स का चैलेंज। 78 मुल्कों में मंकी पॉक्स के मरीजों की तादाद 18,000 से तजावुज कर गई। जापान में कोरोना की सातवीं लहर की शिद्दत। एक हफ्ते के दौरान 9.5 लाख से ज्यादा केस रिपोर्ट। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 8 अमवात, 761 नए मरीज। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी भी कोरोना में मुब्तला।
امریکہ اور چین تعلقات میں تناؤ میں کمی کے لیے کوششیں، صدر جو بائیڈن اور صدر شی جن پنگ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، تجارتی مسئلے اور مختلف امور پر کشیدگی میں کمی پر تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کی تائیوان کے مسئلے پر بھی گفتگو، تفصیلی اعلامیہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ السلام علیکم، نیوز اسٹوڈیو سے خوش آمدید۔ رات 9 بجے کے خبرنامے کے ساتھ میں ہوں شاہد نسیم اور میں ہوں سلما کوثر۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ملک بھر میں مانسون بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں نقصان کے تعین کے لیے وفاقی وزراء کی کمیٹی تشکیل دی ہے۔ کمیٹی آئندہ 4 روز میں متاثرہ علاقوں کا دورہ کر کے سفارشات پیش کرے گی، جن کی روشنی میں قلیل، وسطی اور طویل مدتی جامع پلان تشکیل دیا جائے گا۔ اس پر رپورٹ کریں گے محمد نوید اثر۔ حالیہ بارشوں اور سیلاب کے دوران نقصانات کا جائزہ لینے کے لیے اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ہدایت کی کہ متاثرہ افراد کی امداد کو 50,000 سے بڑھا کر 2 لاکھ تک کیا جائے۔ کچے اور پکے مکانات کی علیحدہ امداد کو ختم کر کے تمام متاثرہ مکانات کے لیے ایک جیسی امداد فراہم کی جائے۔ جزوی طور پر متاثرہ مکانات کی امدادی رقم 25,000 سے بڑھا کر 2.5 لاکھ اور مکمل طور پر متاثرہ گھروں کے لیے 50,000 سے بڑھا کر 5 لاکھ کیا جائے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وفاقی حکومت اس قدرتی آفت کے اثرات سے نمٹنے کے لیے صوبائی حکومتوں کی بھرپور معاونت کرے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان ہم سب کی ذمہ داری ہے، باہمی معاونت سے متاثرہ لوگوں کی مدد کریں گے۔ انہوں نے زور دیا کہ قومی اور صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی بجائے ڈیزاسٹر رسک مینجمنٹ کی حکمت عملی پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ متعلقہ وزارتیں اور ادارے بین الاقوامی ڈونرز ایجنسیوں سے رابطہ قائم کر کے مالی معاونت کے حصول کے لیے کوششیں تیز کریں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کراچی میں حالیہ بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے سپریم کورٹ میں موجود فنڈ کی فراہمی کے لیے وفاقی حکومت معزز عدالت کو خط لکھے گی۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی موجودہ دور کی ایک حقیقت ہے جس کے اثرات پاکستان سمیت پوری دنیا میں تباہی برپا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بارشوں اور سیلاب کے دوران پی ڈی ایم میں، این ڈی ایم میں اور صوبائی حکومتوں کی امدادی کارروائیاں قابل تحسین ہیں۔ اجلاس کو حالیہ مانسون بارشوں اور سیلابی صورتحال کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ خطے میں دیگر ملکوں کی طرح پاکستان میں بھی موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے ملک شدید متاثر ہو رہا ہے۔ چین، بنگلہ دیش، افغانستان اور بھارت میں بھی حالیہ مانسون سے شدید تباہی برپا ہوئی ہے۔ اس سال پاکستان میں معمول سے زیادہ 4 ہیٹ ویو، شدید پری مونسون اور مونسون بارشیں ہوئی ہیں۔ پری مونسون گزشتہ 30 سال کی اوسط کے مقابلے میں 67%، جبکہ مونسون بارشیں 193% زیادہ ہوئیں۔ مونسون بارشوں کی بلوچستان میں تناسب گزشتہ 30 سال کی اوسط کے مقابلے میں 467، جبکہ سندھ میں 390% زیادہ ریکارڈ کیا گیا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ پی ڈی ایم میں اور متعلقہ این ڈی ایم میں اس کی جانب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ صوبائی انتظامیہ اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں اور انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے کام میں مصروف ہیں۔ محمد نوید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ بلوچستان میں تمام اضلاع کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے۔ متاثرہ علاقوں میں پاک فوج، بحریہ اور سول اداروں کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ مسلسل بارشوں اور سیلابی ریلوں نے بلوچستان کے مختلف اضلاع میں تباہی مچا دی۔ سینکڑوں دیہات زیر آب، لاکھوں افراد بے گھر ہونے پر مجبور ہو گئے۔ سیلابی ریلا داخل ہونے کے باعث چمن میں باب دوستی پیدل آمد و رفت کے لیے عارضی طور پر بند کر دیا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں صوبائی حکومت، پاک آرمی اور متعلقہ محکموں کا ریلیف آپریشن جاری ہے۔ صوبے میں بارشوں اور سیلاب سے 111 سے زائد افراد جاں بحق، جبکہ 600 کلومیٹر سڑکیں مکمل طور پر تباہ اور کئی مکانات منہدم ہوئے۔ بلوچستان میں تقریباً 16 سے زائد ڈیم بھی ٹوٹ چکے ہیں اور 2 لاکھ سے زائد زرعی اراضی مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے تمام اضلاع کو آفت زدہ قرار دیا جا چکا ہے۔ خزدار، جھلمکسی، جعفر آباد، نصیر آباد، پشین، قلعہ سیف اللہ، کوئٹہ، جوب، اوستا محمد، گنداخہ، سبی، لہری، ہرنائی میں مونسون سپیل جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو نے لسبیلا کا دورہ کیا، جہاں انہیں بارشوں سے ہونے والے نقصانات اور امدادی کارروائیوں کے بارے میں بریف کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے اور ان کی بحالی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ ڈیلی بیسس پہ چیف سیکرٹری کو ہدایت ہے کہ وہ تمام ڈی سیز، کمشنر صاحبان سے رابطے رہے، جہاں جہاں کی کمی بیشی ہے، اگر اس کے باوجود بھی لوگوں تک نہیں پہنچتے، جس طرح اس پہ ہم برداشت نہیں کریں گے۔ کوئٹہ میں نیوز بریفنگ میں چیف سیکرٹری عبدالعزیز نے بتایا کہ بارشوں اور سیلاب میں جاں بحق افراد کے لواحقین کو فی کس 10 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ انہوں نے متاثرہ اضلاع میں امدادی کارروائیوں کے بارے میں بریف کیا۔
पाक आर्मी, नेवी और FC के जवान मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ हैं। ओथल और लसबेला में रिलीफ और इमदादी सरगर्मियों में आर्मी एविएशन के 2 हेलीकॉप्टर्स भी हिस्सा ले रहे हैं। गवादर में जनरल ऑफिसर कमांडिंग ने ओथल में रिलीफ और रेस्क्यू सरगर्मियों का जायजा लिया। खुजदार में भी सीनियर कमांडर्स ने सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा किया। झलमक्सी में भी लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। मुतासरीन को खाने पीने और दीगर जरूरी अशिया फराहम की जा रही हैं। पाक फौज के डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ भी सैलाब ज़दगान को तिब्बी इमदाद की फराहमी यकीनी बना रहे हैं। कोस्टल हाईवे को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर, मवासिलात, सड़कों और पुलों की मुरम्मत और तामीर का आगाज कर दिया गया है। तुर्बत के हिफाजती बंद को मुरम्मत करके बहाल कर दिया गया है। पंजाब और सिंध में पाक फौज के जवान रिलीफ सरगर्मियों में मसरूफ हैं। पाक बहरिया की जानिब से भी मुतासरा इलाकों में रिलीफ ऑपरेशन जारी है। जमीनी रास्ता मुनक़ता होने की वजह से हेलीकॉप्टर्स के जरिए जिला लसबेला के मुख्तलिफ इलाकों में राशन और दीगर जरूरी सामान पहुँचाया गया। मदीहा नज़ीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में मूसलाधार बारिशों ने कई अजला को सैलाब की नजर कर दिया, जिसकी वजह से कीमती जानों का ज़या हुआ और बुनियादी ढांचे को शदीद नुकसान पहुंचा है। उन्होंने तमाम सूबाई हुकूमतों और महकमों पर जोर दिया कि सैलाब से मुतासरा लोगों को बचाने और मदद करने में कोई कसर न छोड़ें। सदर ममलकत ने कहा कि हम एक हमदर्द कौम हैं और ऐसे वक्तों में इमदाद फराहम करने के लिए हमेशा आगे रहते हैं। उन्होंने कहा कि तमाम इदारों, फलाही तंजीमों, सिविल सोसाइटी और NGOs को बलूचिस्तान में हमारे भाइयों की मदद के लिए आगे आना चाहिए। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि कराची और दूसरे शहरों में भी काम की ज़रूरत है। हमें मिलकर इस मुसीबत पर काबू पाना चाहिए और हम काबू पा सकते हैं। नाज़रीन, मुल्क भर बिलखुसूस बलूचिस्तान में शदीद बारिशों और सैलाब मुतासरीन से इज़हार यकजहती के लिए जश्न आज़ादी के हवाले से होने वाला प्रोग्राम मुअख्खर कर दिया गया है। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने ट्वीट में कहा कि मुल्क और बिलखुसूस बलूचिस्तान में शदीद बारिशों और सैलाब से मुतासरा आवाम के साथ यकजहती के इज़हार के तौर पर जश्न आज़ादी की डायमंड जुबली तकरीबात के सिलसिले में डी चौक में मुनक़िद होने वाला मिली नगमों का मुकाबला और प्रोग्राम मुअख्खर कर दिया गया है। मुसलसल बारिशों और सैलाबी रैलों से मुल्क भर समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला शदीद मुतासर हुए। सैकड़ों देहात ज़ेरे आब आ चुके हैं। मानसून की हालिया बारिशों से बलूचिस्तान समेत मुल्क भर में जानी और माली नुकसानात से कई राब्ता सड़कें तबाह, मुतादिद मकानात मुनहदम हो चुके हैं। इस मुश्किल घड़ी में हुकूमत पाकिस्तान अपनी तमाम तर तवानाइयाँ और वसाइल मुतासरा अवाम को रेस्क्यू और रिलीफ की फराहमी पर खर्च कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस आज़म को दोहराया है कि हुकूमत CPEC मंसूबों की तेज रफ्तारी से तकमील के इक़दामात जारी रखेगी। चीन के सफ़ीर नॉगरोंग से गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और चीन बेहतरीन दोस्त, मजबूत शराकतदार और आयरन ब्रदर्स हैं। दोनों मुल्कों ने हर चैलेंज में एक दूसरे के साथ रहे। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और तरक्की के लिए चीन की हिमायत को सराहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के तरक्याती मंसूबों में ML1 और कराची सर्कुलर रेलवे जैसे अहम मंसूबों की अहमियत पर जोर देते हुए इस उम्मीद का इजहार किया कि CPEC जॉइंट कोऑपरेशन कमेटी के आइंदा इजलास में इन मंसूबों को हतमी शक्ल दे दी जाएगी। खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स की जल्द तकमील का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क की सनअती तरक्की में चीनी इदारों की बढ़ती हुई सरमायाकारी का खैर मकदम किया। वज़ीर-ए-आज़म ने उभरते हुए इक़्तिसादी चैलेंजेस और आलमी सप्लाई चेन्स और अशिया में उतार चढ़ाव से पैदा होने वाले मसाइल से निमटने के लिए ताउन को सराहा। पाकिस्तान और चीन के दरमियान आला सतही राब्तों और ताउन की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया। 16 मई को चीनी हममंसब से टेलीफोन कॉल में अपनी जामे बातचीत का हवाला देते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को मज़ीद गहरा और मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि चीन को पाकिस्तानी बरामदात के लिए मार्केट तक रसाई में इजाफे से पाक चीन आज़ाद तिजारती मुआहिदे की मुकम्मल सलाहियत को बरूए कार लाने में मदद मिलेगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि फॉरेन फंडिंग केस इस अम्र की बेहतरीन मिसाल है कि लाडले को कैसे तहफ़्फ़ुज़ दिया जा रहा है। अपने ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने लिखा कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह न लेने के इल्ज़ाम पर नाअहल कर दिया गया, जबकि लाडले को खुली छूट दी गई है और 8 साल से फैसला नहीं आया। उन्होंने कहा कि ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस रुकवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 9 रिट पिटिशंस हुई, जबकि 50 बार इल्तवा दिया गया। एक और ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जमहूरी निज़ाम को मुनज़्ज़म तरीके से चलाने के लिए ज़रूरी है कि तमाम रियासती इदारे आइन के मुतय्यन करदा दायरा कार के अंदर रहते हुए काम करें, और यही बात कौमी असम्बली में मेरे खिताब का बुनियादी नुक्ता था। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि इस बात को समझे बगैर हम एक दायरे में घूमते रहेंगे और कहीं नहीं पहुँच पाएंगे। और वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस का महफूज फैसला जल्द सुनाए। फॉरेन फंडिंग केस के फैसले का कौम 8 साल से इंतजार कर रही है।
रिपोर्ट करेंगे राहिल अंसार। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह खान ने कहा, फॉरेन फंडिंग केस में साबित हो चुका है कि गैर मुमालिक में बैठे 300 से जायद अफराद और कंपनियों ने पीटीआई को फंडिंग की है। इस हवाले से अभी मजीद इंकशाफात हो रहे हैं। फॉरेन फंडिंग केस 50 मरतबा इन्होंने जो है वो मुलतवी करवाया केस, एक बहाने या दूसरे बहाने पे, और 9 रिट पिटीशंस की। सरबराही इजलास आज यहाँ मुनक़द हुआ। ज़ूम पर जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब और जनाब महमूद ख़ान अचकज़ई शरीक हुए। एक तवील अरसे के बाद पीडीएम का इजलास हुआ है सरबराही, और मुल्क की जो सूरत हाल है उस पर बड़ी संजीदगी के साथ गौर किया गया। लेकिन आपको ये बता दूं कि पीडीएम का इजलास अभी जारी है और चंद रोज़ मज़ीद जारी रहेगा इंशाअल्लाह। उसमें हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल दूसरी तमाम जमातें भी शरीक होंगी और सियासी सूरत हाल पर उनकी राय लेकर एक मुश्तरका हिकमत अमली और मुश्तरका राय कायम की जाएगी। आज के इजलास में इस बात को वाज़ेह कर दिया गया है कि इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, हुकूमत अपना वक्त पूरा करेगी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, और इमरान खान के गुज़श्ता 3.5 सालों का गंद 1 साल में साफ करना मुश्किल है। इलेक्शन होंगे वक्त पर, आइंदा 5 सालों में हम इंशाअल्लाह इनके तमाम गंद के कचरे को साफ कर देंगे। हम उनके झूठे बयानिए को शिकस्त देंगे। सुबह कुछ बोलता है तो शाम को कुछ बोलता है, कौम को गुमराह कर रहा है, नौजवानों को गुमराह कर रहा है और समझता है कि झूठ की असास पर पाकिस्तान की सियासत ऊपर जाएगी। सवाल ही पैदा नहीं होता। इंशाअल्लाह हम इस मुल्क को बचाएंगे, इसके मुस्तकबिल को बचाएंगे। इसके इक़्तिसाद को बेहतर बनाना एक बहुत बड़ा चैलेंज हमारे लिए बना हुआ है, और इंशाअल्लाह हम कौम को इत्मीनान दिलाएंगे कि मुल्क की मईशत इस हद तक ख़राब होने के बाद किस तरह बहाल की जाती है। कुछ करारदादें आज के इजलास में हुई हैं, तो इस हवाले से जो करारदाद का मतन है मैं वो आपके सामने पेश कर देता हूँ। पीडीएम के सरबराही इजलास में जुमरात को, यानी आज का दिन, मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर करदा करारदाद में वफाकी हुकूमत से कहा गया है कि फुल कोर्ट के ज़रिए आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह हासिल करने के लिए सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट भिजवाया जाए। करारदाद में कहा गया है कि इजलास ये करार देता है कि दस्तूर पाकिस्तान 1973 में मुक़न्नना इंतज़ामिया और अदलिया के इदारों को रियासती इख्तियारात तफ़वीज़ किए गए हैं। आइन में वाज़ेह तौर पर इदारे की ज़िम्मेदारी
اور اس کا دائرہ کار متعین کیا گیا ہے۔ کوئی ادارہ دستور کے تحت کسی دوسرے کام میں مداخلت نہیں کر سکتا اور نہ ہی کسی دوسرے ادارے کی ذمہ داری کو خود سر انجام دے سکتا ہے۔ اجلاس کی متفقہ رائے ہے کہ آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح کے حالیہ عدالت عظمیٰ کے فیصلے سے شدید ابہام، افراتفری اور سیاسی بحران پیدا ہوا ہے، اور یہی سیاسی بحران پاکستان میں معاشی بحران کا سبب بن رہا ہے۔ فیصلہ دینے والی عدالت عظمیٰ کے 5 رکنی بینچ کے 2 معزز جج صاحبان نے 3 جج صاحبان کی اکثریتی رائے سے اختلاف کرتے ہوئے فیصلے کو آئین میں اضافہ قرار دیا ہے۔ ملک کی نمائندہ سیاسی و جمہوری جماعتوں نے اس پر اپنی بے چینی اور تحفظات کا اظہار کیا ہے، کیونکہ عدالت عظمیٰ کے فیصلے میں تشریح کے دستوری حق سے تجاوز کیا گیا ہے، جس سے نہ صرف ایک آئینی اور سیاسی بحران پیدا ہوا، بلکہ اس کے نتیجے میں ملک میں شدید سیاسی عدم استحکام نے بھی جنم لیا ہے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سمیت پاکستان بھر کی نمائندہ وکلاء تنظیموں، نامور قانون دانوں، میڈیا اور سول سوسائٹی نے بھی عدالت عظمیٰ کے فیصلے سے اتفاق نہیں کیا ہے اور اسے دستور کی کھینچی ہوئی لکیر سے انحراف اور تجاوز سے تعبیر کیا ہے۔ قومی اسمبلی اور پھر پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے حالیہ انتخاب کے دوران آرٹیکل 63A کی تشریح کے تناظر میں جو الگ الگ معیارات اور تشریحات سامنے آئی ہیں، اس نے سیاسی جماعتوں، وکلاء برادری، میڈیا اور سول سوسائٹی کے خدشات کو درست ثابت کیا ہے۔ لہذا ملک کو اس آئینی اور قانونی اور سیاسی بحران سے نکالنے کے لیے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ صدارتی ریفرنس سپریم کورٹ کو بھجوایا جائے تاکہ فل کورٹ تشکیل دے کر اس معاملے پر تشریح حاصل کی جا سکے۔ دوسری قرارداد، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا اہم سربراہی اجلاس جو آج منعقد ہوا، جس میں متفقہ طور پر منظور کردہ قرارداد میں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ 8 سال سے زیر التوا فارن فنڈنگ کیس کا فی الفور فیصلہ سنایا جائے۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا یہ سربراہی اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان آئین، قانون اور انصاف کے تقاضوں کے مطابق اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ مزید کسی تاخیر کے بغیر صادر کرے۔ اس تاخیر میں تشویش کا پہلو یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے فراہم کردہ ناقابل تردید شواہد، سیکورٹی کمیٹی کی رپورٹ، غیر جانبدار آڈیٹرز کی فورنزک تجزیے سے تمام جرائم ثابت ہو گئے ہیں۔ ثابت ہو چکا ہے کہ پی ٹی آئی نے ہر سال الیکشن کمیشن سے اپنے درجنوں اکاؤنٹ چھپائے، جھوٹے اور جعلی بیان حلفی، سرٹیفکیٹ اور ڈکلیریشن جمع کرائے۔ 88 غیر ملکی شہریوں نے ممنوعہ غیر ملکی فنڈنگ کی، جس میں اسرائیل اور بھارت کے شہری بھی شامل ہیں۔ 350 غیر ملکی کمپنیوں نے ممنوعہ فنڈنگ کی، منی لانڈرنگ ہوئی۔ پارٹی کے مرکزی دفتر کے ملازمین کے نجی اکاؤنٹس کے ذریعے ملک کے اندر اور باہر سے بھاری رقوم جمع کی گئیں۔ اجلاس قرار دیتا ہے کہ یہ شواہد متقاضی ہیں کہ قانون اپنا راستہ لے، لیکن الیکشن کمیشن پراسرار خاموشی چادر اوڑے ہوئے ہے، حالانکہ ثابت شدہ غیر ملکی فنڈنگ جوہری پاکستان کی قومی سلامتی کے حوالے سے بھی ایک نہایت سنگین پہلو ہے، جس پر آنکھیں بند کرنا قومی سلامتی کے مفادات سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ اجلاس محسوس کرتا ہے کہ اس اہم مقدمے کے فیصلے کے سامنے آنے میں 8 سال کی طویل تاخیر نے ملک میں لاقانونیت کو فروغ دیا ہے اور اداروں کی کمزوری کا تاثر مضبوط ہو رہا ہے۔ یہ صورتحال کسی جمہوری معاشرے کے لیے مفید نہیں، اس لیے ضروری ہے کہ سیاسی جماعتوں کی تنظیم اور مالیاتی امور سے متعلق اس اہم مقدمے میں فیصلہ صادر کر کے آئین اور قانون کی حکمرانی کو یقینی بنایا جائے۔ اجلاس اس امر پر تشویش کا اظہار کرتا ہے کہ فوراً اور ممنوعی غیر قانونی فنڈنگ کی مرتکب جماعت اور اس کے سربراہ نے ملک کے آئین اور قانون کو مذاق بنا رکھا ہے
اور اس سے یہ تاثر مضبوط ہو رہا ہے کہ ریاستی اداروں کی ڈھیل کے نتیجے میں اس شخص نے خود کو قانون سے بالاتر سمجھ لیا ہے۔ اس کیس میں فوری فیصلہ آنا اس لیے بھی ضروری ہے تاکہ یہ ثابت ہو سکے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی اور طاقتور مجرم قانون کے تابع ہے۔ یہ 2 قراردادیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت پاکستان بھر میں، بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں، کراچی میں اور دوسرے پنجاب کے علاقوں میں جو سیلابی ریلیں آئے ہیں اور جس سے درجنوں ہمارے پاکستانی بھائی شہید بھی ہوئے ہیں، زخمی بھی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ بے گھر ہیں، ہزاروں کی تعداد میں مویشی جو ہے وہ ہلاک ہو چکی ہے، لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں۔ تو آج کے اجلاس نے ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا، ہمدردی کا اظہار کیا اور حکومت کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ان کے تمام قرضے معاف کرے، ان کو آفت زدہ علاقہ قرار دے اور اس حوالے سے انہیں تمام مراعات ان کو دیے جائیں۔ زیر قرض اسی میں آتے ہیں سارے۔ بہت شکریہ آپ حضرات کا جناب والا، جناب والا۔ باری باری ایسے نہیں خالد صاحب آپ بات کریں، ایسے نہیں خالد صاحب بات کریں۔ لغو غیر عقلی کوئی مطالبہ ہم ان کے سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، اپنے حدود میں رہے بس۔ جی حضرت صاحب، دیکھیے میں گزارش کروں آپ سے، ہم ان کے پاور کو سمجھتے ہیں۔ سوشل میڈیا فیک اکاؤنٹس پر ان کا پورے پروپیگنڈے کا دار و مدار ہے۔ ایک جھوٹی خبر کے پیچھے 1000 لائکس فیکس ڈال دیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ عوام کی آواز ہے۔ ہم عوام کی آواز کو جانتے ہیں، ہم عوام کی آواز میں رہتے ہیں، اور ہم ان کے یہ جو چھوٹی موٹی تتلیاں آگے پیچھے ہوتی ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ مضبوطی سے اور سنجیدگی کے ساتھ، بڑے خود اعتمادی کے ساتھ ہم فیصلے کریں گے اور ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ۔ عثمان 1 منٹ میں دے رہی ہوں جی۔ عثمان مولانا صاحب، آپ الیکشن کمیشن سے مطالبہ کر رہے ہیں عمران خان کے خلاف ایکشن لے، ان کے ایسے بہت سارے ایسے جرائم ہیں جس کے اوپر حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی ایکشن لے، حکومت ایکشن کیوں نہیں لے رہی ہے؟ جس طرح سے اس سلسلے میں حکومت کے اندر حکومتی سطح پر کچھ فیصلے ہوئے ہیں اور وہ 1-2 دن کے میں سامنے آ رہے ہیں۔ وہ سارے بڑے بڑے جرائم، یہ جرم کا مگرمچھ ہے، اس سے بڑا مجرم پاکستان کی تاریخ میں شاید آپ کو ملے گا ہی نہیں، جو قانون سے اپنے آپ کو بالاتر سمجھتا ہے۔ اب اس کے گریبان میں ہاتھ پڑے گا، اور ایسا آسان نہیں ہے کہ وہ ان چیزوں کو ہضم کرے گا۔ کبھی کہتا ہے جی امریکہ نے مجھے ہٹایا ہے، امریکہ تو تمہیں لایا تھا، اور آپ کے گھر کا مکان کا E7 میں کرایہ 8-9 سال تک دیتا رہا ہے، اور جس نے یہ بات کہی ہے وہ کہتے ہیں میں عدالت میں جانے کے تیار ہوں ان کے ساتھ۔ جی حافظ صاحب، میں گزارش کروں آپ سے، ہم نے اس حکومت کو ہٹانے سے 1 سال پہلے جلسوں میں کہا تھا، میں نے خود کہا تھا کہ مسئلہ جو معاشی بحران پیدا ہوا ہے یہ بڑا چیلنج نہیں ہے، ملک کو دوبارہ معاشی طور پر اٹھانا یہ بڑا چیلنج ہوگا، اور وہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے کیا کیا مشکلات ہمیں درپیش ہو رہی ہیں، اور ہم آج میں کم از کم آپ سمجھیں گے کہ شاید وہ اپنے اندر کی کمزوری بتا رہا ہے، لیکن اب بھی بیوروکریسی کے اندر وہ عناصر موجود ہیں جو حکومتی فیصلوں کو ناکام بنانے کی کوششیں کر رہے ہیں اور پرانے نظام کا تسلسل ہیں۔ ان سب کے لیے ہم نے کہا ہے کہ اس کا فوراً علاج ہونا چاہیے۔ مولانا یہ بتائیں کہ ایک تو آپ نے کہا کہ پی ڈی ایم کا اجلاس جاری رہے گا اور اس میں دیگر جماعتیں بھی شریک ہوں گی، کیا آپ پیپلز پارٹی کو واپس پی ڈی ایم میں شامل کر رہے ہیں اور دیگر جو اتحادی جماعتیں ہیں حکومت کی ان کو بھی شامل کر رہے ہیں؟ ایک تو یہ میرا سوال ہے، اور دوسرا یہ بتا دیں کیا آپ بھی
कोई सिस्टम में मुदाखलत हो रही है, क्योंकि अब तक तो यही मौक़िफ़ रहा है कि सब न्यूट्रल हैं, क्या मुदाखलत आपने जो बात कही है मैं उसका ज़रा एक और पहलू से जवाब देना चाहता हूँ जी। एक तो सरदस्त यही फ़ैसला हुआ है कि अगला इजलास जो हमारा होगा उसमें तमाम हुकूमती इत्तेहाद के अरकान सारे शामिल होंगे, नंबर 1। नंबर 2 ये कि मुल्क की मईशत से बराह रास्त जिन महकमों का ताल्लुक़ है उनको फ़ौरन हिदायत दी जा रही हैं कि वो मंगल को और बुध को हमें ब्रीफिंग दें और अपनी कारकर्दगी हमें बताएं ताकि हम उन पर उनकी मज़ीद आगे रहनुमाई कर सकें। मतलब उनके पास क्या बयानिया है? झूठ बोलना, बस ये बयानिया है। गलत बात कह देना ये बयानिया है? यार खुदा का खौफ करो यार, आप लोग बड़े संजीदा लोग हैं, इल्ज़ाम लगा देना तो बस ये बयानिया है। लिहाजा इन झूठे बयानिए और रोज़मर्रा के इल्ज़ाम तराशियों की सियासत, इसके बुनियाद में कोई नज़रिया नहीं हुआ करता, और ये बैसाखी पता नहीं कहाँ से कोई बैसाखी मिलती है उनको। जी बहुत शुक्रिया। माइक बंद हो गया तो कहाँ से ऑन करूँ इसको? जी आ रही है आवाज़? हाँ जी ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बड़ा पर्टिनेंट सवाल पूछा, और आई थिंक फुल कोर्ट का मुतालबा इसलिए रिजेक्ट हुआ क्योंकि इस किस्म का यकतरफ़ा नाइंसाफ़ी पर मबनी फ़ैसला आना था, और अगर फुल कोर्ट बन जाता तो खौफ था ना, इस वजह से फुल कोर्ट नहीं बनाया, क्योंकि ये नाइंसाफ़ी करनी थी, क्योंकि ये लाडले को नवाजना था, क्योंकि यकतरफ़ा फ़ैसला करना था जिसमें इंसाफ का कत्ल हुआ है। तो ज़ाहिर है फुल कोर्ट में तो बहुत मुअज़्ज़ज़ जज साहबान शामिल हैं जो ऑनेस्ट हैं, जिनकी शोहरत दागदार नहीं है, तो उनकी मौजूदगी में इस किस्म का फ़ैसला करना वो मुश्किल तो नहीं, मैं कहूँगी नामुमकिन हो जाता है, इसलिए फुल कोर्ट नहीं बना। और अगर नीयत में कोई ख़राबी ना होती, अगर आपने ये नाइंसाफ़ी ना करनी होती तो आपको कोई आर नहीं था, कहते जी फुल कोर्ट बनाएं, बैठें, चैलेंज करें। लेकिन देखें, जब आपने चंद हफ्ते पहले एक बिल्कुल फ़र्क फ़ैसला दिया, और इस फ़ैसले में जो आपने परसों दिया है उसमें आपने अपने पिछले फ़ैसले को खुद ही उड़ा के रख दिया, तो ऐसी चीज़ का जो वो फुल कोर्ट तो ये न करता, तो ज़ाहिर है फिर फुल कोर्ट तो नहीं बनाया, इसीलिए इनकार हो गया। मुझे पूरा यकीन था, हमारे कई साथियों ने कहा कि फुल कोर्ट बनेगा, मैंने उनको कहा कि फुल कोर्ट नहीं बनेगा, फुल कोर्ट तब बनता जब इंसाफ होता और उस पर स्टैंप लग जाती। ये फ़ैसला करना था तो फुल कोर्ट नहीं बना। अब फ़ैसले की तरफ आ जाएं, मुझे उस पर भी बात करनी है। देखें, फ़ैसले में लिखा, मैं एक एक्सर्प्ट पढ़ के सुनाती हूँ कौम को। Thirdly, if a judge has unconsciously followed an incorrect view of law, he has, by conscious application of mind, the freedom to adopt the correct view of law subsequently. यानी कि अगर अनजाने में जज साहब से, किसी जज साहब से कोई गलती हो गई है तो उसके बाद उसको ये मौका मिलना चाहिए कि वो अपनी गलती को उसकी तस्हीह करे और करेक्ट व्यू ले लॉ का। अब ये बताएं कि गलती अगर की तो वो भी लाडले के हक़ में, उसकी तस्हीह की तो भी लाडले के हक़ में। ये कैसी तस्हीह है भाई, और वो कैसी गलती थी? और फिर आप ये देखें, हमारे 25 मेंबरान भी इमरान की झोली में, और चौधरी शुजात हुसैन साहब के 10 मेंबरान भी इमरान की झोली में। ये है गलती, और ये है उस गलती की तस्हीह। तो ये मैंने पहले भी टीवी पर, ये ट्विटर पर मैंने लिखा कि ये अदालती कत्ल हुआ है, लेकिन इस बार कत्ल जो है वो इंसाफ का हुआ है, अदल का हुआ है। मेरा ख्याल है कि गलती की तस्हीह अगर करनी थी तो इकामा की गलती, जिसको पूरी दुनिया ने, जिसका मजाक उड़ाया, पूरी दुनिया में वो एक रहती दुनिया तक एक ऐसा मजाक बन गया है जिसकी कोई दुनिया में जस्टिफिकेशन नहीं है, उसके बाद तस्हीह करनी थी। तो इमरान खान को जो आपने सर्टिफिकेट दिया, साकिब निसार ने
صادق اور امین کا آپ اس غلطی کی تصحیح کرتے. اس صادق اور امین نے 4 سال اس صداقت اور امانت کے سرٹیفکیٹ کے ساتھ جو پاکستان کی ہر شعبے میں تباہی کی, اگر آپ نے غلطی کی تصحیح کرنی تھی تو ایک جھوٹے شخص کو, ایک بے ایمان شخص کو, ایک چور کو, ایک مجرم کو آپ نے صادق اور امین بنا کے قوم کے سر پہ 4 سال مسلط رکھا. غلطی کی تصحیح آپ نے کرنی تھی تو آپ جو شوکت عزیز صدیقی صاحب کا ایک بہت سٹارٹلنگ ریولیشن تھا جس نے سب کچھ ایکسپوز کر کے رکھ دیا, آپ ان کی سنتے. وہ ریٹائر ہو گئے لیکن ان کی بات کسی نے نہیں سنی. سپریم جوڈیشل کونسل میں آج بھی ان کا مقدمہ جو ہے نا وہ نہیں سنا جا رہا. وہ شخص اپنی نوکری کی مدت پوری کر کے چلا گیا. تصحیح کرنی تھی تو ارشد ملک صاحب نے اتنا بڑا آن ریکارڈ بیان دیا کہ نواز شریف کے ساتھ جتنی بھی زیادتی ہوئی, جو ناانصافی ہوئی, وہ مجھے بلیک میل کر کے لی گئی. تصحیح کرنی تھی تو اس کی کرنی تھی. آپ بھلے معافی نہ مانگتے, نواز شریف صاحب سے ان کی ہوئی زیادتیوں پر دوربینیں لگا کر آپ دیکھتے رہے کہ نواز شریف کے خلاف دنیا بھر میں کوئی ثبوت مل جائے. وہ آپ کو نہیں ملا کیونکہ ثبوت تھا ہی نہیں. ثبوت اس لیے نہیں تھا کہ گناہ تھا ہی نہیں, جرم تھا ہی نہیں. لیکن آپ نے وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ زیادتی کو برقرار رکھا, بلکہ بجائے اس کے کہ تصحیح کرتے آپ زیادتی در زیادتی کر رہے ہیں. اور آپ نے کس طرح کل پرسوں نواز شریف کے ساتھ پھر زیادتی کی وہ بھی سن لیں. پہلے جب نواز شریف جماعت کا سربراہ ہے اور اگر اس کا کوئی مقدمہ آتا ہے عدالت میں تو عدالت یہ تعویلیں دیتی رہتی ہے, جسٹیفیکیشنز دیتی رہتی ہے کہ پارٹی کا سربراہ یا پارٹی ہیڈ ہی سب کچھ ہوتا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی کچھ نہیں ہوتا. اور جب لاڈلے کی باری آتی ہے تو چند ہفتوں کے بعد ہی آپ کہتے ہیں کہ پارٹی ہیڈ کچھ نہیں ہوتا, جو ہوتا ہے وہ پارلیمانی پارٹی ہوتی ہے. یہ اس قسم کی باتیں تو کوئی بچے بھی نہیں کرتے آج کل. بہت حیران کن. میں آنیسٹلی جب یہ فیصلہ آیا تو میں یہ دل میں سوچ رہی تھی کہ چیف جسٹس صاحب آپ کیا کر بیٹھے اپنے ساتھ. ہمیں تو عادت ہو گئی ہے اس قسم کے فیصلوں کی. ہمارا تو ووٹ بیس بھی چارج ہو جاتا ہے, ہمارا ورکر کھڑا ہو جاتا ہے, ہمیں فائدہ ہوتا ہے. لیکن کس کو نقصان ہوا؟ میں نے اس دن اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا تھا کہ کوئی توہین عدالت ادارے کے اندر سے نہیں, باہر سے نہیں ہوتی. میں ادارے کی توہین نہیں کر سکتی, مولانا صاحب نہیں کر سکتے. ادارے کی توہین ادارے کے اندر سے ہوتی ہے جب اس قسم کے فیصلے آتے ہیں. پھر اس کے بعد عدالت کا کام ہے آئین کی تشریح کرنا, آئین سازی کرنا عدالت کا کام نہیں ہے. اور اگر آپ نے آئین سازی کرنی ہے جو کہ آپ نے کی تو آپ پارلیمنٹ کو تالا لگا دیں. اگر آپ نے وزیر اعلیٰ اور وزرائے اعظم آپ نے مقرر کرنے ہیں تو آپ اسمبلیوں کو, پارلیمنٹ کو, پنجاب اسمبلی کو تالا لگا دیں. اب کچھ بھی آپ کر لیں, پرویز الہی صاحب ہمیشہ کے لیے عدالتی وزیر اعلیٰ کہلائیں گے. وہ عدالتی وزیر اعلیٰ ہے. اس کی وجہ یہ ہے, ایک تو ان کے 10 ووٹ ہیں, اور پھر اس کے بعد آپ کچھ بھی کر لیں ان کو وزارت اعلیٰ حمزہ سے چھین کر ٹرے میں رکھ کر پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے 3 ممبر بینچ نے دی ہے. یہ عنایت جو ان پر ہوئی ہے وزارت اعلیٰ کی, یہ 3 ممبر بینچ کی دین ہے. اور پھر آئین کی تشریح آپ چہرے دیکھ کر اور پارٹیاں دیکھ کر اور پارٹی ہیڈ دیکھ کر بدلتے ہیں. نواز شریف ہو تو آئین کی تشریح کچھ ہوتی ہے, اس کے چند ہی ہفتے بعد اگر عمران خان ہو تو اس میں آئین کی تشریح بھی بدل جاتی ہے, آئین کا حلیہ بھی بدل جاتا ہے. یہ ہے آپ کا انصاف. اور جس آئین کو پاکستان کی پارلیمنٹ نے بنایا, پاکستان کے سیاستدانوں نے بنایا, عوامی منتخب نمائندوں نے بنایا, اس آئین کو ایک 3 ممبر بینچ جو کہ خود کنٹروورشل ہے, جس کے اوپر انگلیاں اٹھ چکی ہیں, جو نواز شریف صاحب کے خلاف ہر فیصلے میں شامل ہوتا ہے, اور جان بوجھ کے اسی بینچ کو لایا جاتا ہے جو خود کنٹروورشل ہو گیا ہے. آپ اس بینچ کے ذریعے آپ پاکستان کے آئین کو عدالت سے اٹھا کر باہر پھینک دیتے ہیں, اس آئین کی آپ دھجیاں اڑا دیتے ہیں. تو اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ اس قسم کے فیصلے ہم سر جھکا کر قبول کر لیں گے تو ایسا نہیں ہوگا. ہم اس آئین کے رکھوالے ہیں. اگر تالا لگانا ہے تو لگائیں پھر پارلیمنٹ کو. اور پھر ڈیپیوٹی اسپیکر اگر
मुस्लिम लीग नून का हो तो वो डेप्यूटी स्पीकर को अदालत में कटहरे में बुलाकर खड़ा भी किया जाएगा, उसकी रूलिंग भी गलत करार दे दी जाएगी। लेकिन डेप्यूटी स्पीकर अगर इमरान खान साहब का हो तो अदालत उसको बिल्कुल नहीं बुलाएगी, बल्कि अदालत कासिम सूरी को जालसाजी करने के ऊपर 2.5 साल से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने स्टे दिया हुआ है। ये है तफरीक, ये है डिस्क्रिमिनेशन, ये है अदालती जिसको कहते हैं नाइंसाफ़ी। फिर आप फॉरेन फंडिंग केस पे अभी मौलाना साहब ने करारदाद आपको पढ़ के सुनाई जो कि पीडीएम की जमातों ने पास की है। पाकिस्तान में एक ही चीज़ महफूज है और अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ से महफूज है, एक ही चीज़ महफूज है पाकिस्तान में, वो फॉरेन फंडिंग का फैसला है। 8 साल की ताख़ीर, सोचें हमारे लिए, मतलब मैं और नवाज शरीफ साहब जिसके नतीजे में इकामा निकलना था, बाप और बेटी 10 महीने रोज़, समटाइम्स 5 days a week, समटाइम्स 6 days a week जज बशीर की नैब अदालत में इस्लामाबाद जाते रहे। मैं और नवाज शरीफ साहब सुबह 4:30 बजे लाहौर से निकलते थे और 8:30 बजे अदालत पहुंचते थे, रोज़ बिला नागा 8-10 महीने, जबकि मेरी माँ बीमार थी और डेथ बेड पे पड़ी थी। और ये 8 साल से इसमें ताख़ीर हो रही है, झूठ पर झूठ बोला जाता रहा। $7.5 मिलियन की ममनुआ फंडिंग ली, 350 इंटरनेशनल कंपनी से ममनुआ फंडिंग ली, जिसमें भारतीय और इस्राएली शहरी शामिल हैं। अब ये भी पाकिस्तान की तारीख का पहला वाक़या है। आप सिर्फ, मैं यहाँ क्योंकि मौलाना साहब खड़े हैं, मैं अपनी बात चले छोड़ दें, अगर मैं मौलाना साहब की बात करूँ, खुदा न खास्ता मौलाना साहब ने ये फंडिंग इसराइल से और भारत से ली होती और पाकिस्तान की और दुनिया भर की 350 कंपनी से ममनुआ जाली तरीके से, पता नहीं वो कैसा पैसा था जो आया था, डॉलर्स में आया था, वो ली होती, तो क्या हमारे साथ यही बर्ताव होता जो अब हो रहा है? इसकी जगह नवाज शरीफ साहब होते, मैं होती, तो क्या होता? वो ऐसा सलूक होता कि सोच के इंसान के रोंगटे खड़े हो जाएं। अभी इकामा था तो आज तक सज़ा पे सज़ा, आज तक इकामे पर इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को निकाल दिया और फिर वहाँ पर दिल को तसल्ली नहीं हुई, उनकी प्रेसिडेंटशिप पार्टी की भी छीन ली, क्योंकि उस वक्त पार्टी सदारत ही सब कुछ हुआ करती थी। अब तो सुना है कि पार्लिमानी पार्टी मोतबर हो गई है। फिर हर साल ईसीपी से झूठ बोलता रहा, झूठे सर्टिफिकेट्स जमा कराता रहा, झूठी डिक्लेरेशंस जमा कराता रहा, अपने गैर मुल्की अकाउंट्स छुपाए, मुलाजमों के नाम पर पैसे मंगवाता रहा, उनके अकाउंट्स में पैसे मंगवाता रहा खुफिया तरीके से। और फिर जब ईसीपी ने सवाल किया तो कहा अपने चंद लोगों के नाम लेकर पार्टी के उनके सीनियर मेंबरान ने उन पे डाल दिया सारा कुछ। हालांकि गजब खुदा का कि सारे जो काम हुए हैं फॉरेन फंडिंग में इमरान खान के सिग्नेचर्स के साथ हुए हैं, उसके दस्तखत है मौजूद। किस तरह वो इससे आंख चुरा सकता है या किस तरह मजलूम बन सकता है? मैं फॉरेन फंडिंग केस का फैसला कौम के सामने जल्द अज जल्द लाने का मुतालबा करती हूँ। मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये मुतालबा करती हूँ कि जो खुफिया अकाउंट्स इसने आज तक खुफिया रखे हुए वो कौम के सामने लाए जाएं। एक एक गबन, एक एक गद्दारी जो इसने पाकिस्तान की कौम में के साथ फॉरेन फंडिंग की सूरत में की हुई है, वो एक एक जो उसका सारे हकायक हैं वो कौम के सामने लाए जाएं और बिला ताख़ीर लाए जाएं। और आप ये देखें कि इमरान खान की हैसियत पाकिस्तान की सियासत में एक बुली से ज़्यादा की नहीं है। वो ईसीपी चेयरमैन जिसको इसने खुद अपॉइंट किया, ये जो क्या नाम है ईसीपी चेयरमैन का, सिकंदर सुल्तान राजा साहब, वो इमरान खान के अपने अपॉइंटेड हैं और पहले उनकी दिन रात तारीफ़ें हुआ करती थी। तो ये जो बुली है इमरान खान, इसकी हैसियत एक बुली से ज़्यादा नहीं है। हर इसमें वो ट्रेट मौजूद है जो एक बुली का होता है। और आप ये देखें कि जब इसको किसी चीज़ का खौफ होता है क्योंकि इसने वो गुनाह किया होता है, तो ये उस इदारे के सरबराह को अटैक करता है।
پہلے سے یہ اس کو پتا تھا کہ فارن فنڈنگ کی اب فائنڈنگز کمپلیٹ ہو چکی ہیں, فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے. تو آپ دیکھیں کس طرح اس نے یہ اٹیک جو ہے وہ ای سی پی کے چیئرمین کے اوپر لانچ کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ چوری کی ہوئی ہے, چوری سے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں, غلط کام کیے ہوئے ہیں. وہ جو ممنوع فنڈنگ آئی ہے وہ کہاں خرچ ہوئی ہے اس کا حساب تو بعد میں ہوگا. وہ اس پاکستان میں ڈی اسٹیبلائزیشن لانے کے لیے خرچ ہوئی ہے, اس پاکستان میں الیکٹڈ گورنمنٹس کو اٹھا کے باہر پھینکنے کے لیے خرچ ہوئی ہے, اس پاکستان میں سازشوں کو پنپنے کے لیے وہ فنڈنگ خرچ ہوئی ہے. وہ پاکستان کے خلاف فنڈنگ تھی, پاکستان کے خلاف استعمال ہوئی, اس میں ہم بعد میں جائیں گے. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ ہمیں منظور نہیں ہے کہ یہ بلی بن جائے اور آ کر گالیاں نکالے اور اپنے حق میں فیصلے لے. یہ نہیں ہوگا. یہ 3 ممبر بینچ تو کر سکتا ہے, یہ ہم نہیں کر سکتے. اور آخری بات, اگر فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ نہیں آتا تو پھر تمام جماعتوں کی مشاورت کے ساتھ ہم ای سی پی کے سامنے دھرنا دیں گے. جی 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 ایک منٹ بھائی, ان کو دیکھیں میں نے ابھی کہہ دیا کہ چودھری پرویز الہی کی حیثیت ایک عدالتی وزیر اعلیٰ سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے. اور 10 ممبرز کا کوئی خاص نہیں ہوتا, 10 ممبرز ادھر جاتے ہیں تو ادھر بھی آ سکتے ہیں. اگر ایسی ہی پالیٹکس کرنی ہے تو وہ ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ زیادہ بہتر آتی ہے. لیکن جو آپ نے مفاہمتی اور مزاحمتی کی بات کی وہ ذرا سن لیں کہ اگر آپ کے ساتھ ظلم ہوگا, اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہوگی, اگر آپ کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گی, اگر قومی ادارے عمران خان کے لیے اداروں کے وقار کو سٹیک پہ لگائیں گے بلکہ قربان کریں گے, تو ہمارا فرض ہے اس کے لیے مزاحمت کریں. یہ ہماری ذات کا مقصد نہیں ہے, یہ پاکستان کا قومی ایجنڈا ہے, قومی مقصد ہے. اس میں یہ کھلواڑ ہم نہیں ہونے دیں گے, مزاحمت کرنی ہی پڑے گی. یہ جب ظلم ہوتا ہے, ظلم کو سہنا ظلم سے بڑا ظلم ہے. جی میڈم یہ بتائیے گا کہ چودھری شجاعت حسین نے آپ کا کھل کر ساتھ دیا, لیکن آج ان کو ان کی پارٹی نے ان کے عہدے سے خود ہٹایا ہے. کیا چودھری شجاعت حسین کو ایک مرتبہ پھر آپ اپنی جماعت میں شمولیت کی دعوت دیں گے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بتائیے گا کہ پنجاب کی ایک سیکنڈ, لیکن مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اس کی تردید آ گئی جماعت کی طرف سے. پنجاب کی صورتحال پر کیا حکمت عملی اختیار پی ڈی ایم کر رہی ہے؟ کیا تحریک عدم اعتماد لانے کی کوئی کوشش کی جا رہی ہے؟ اس حکومت سے وہ جب ہم وہاں تک آئیں گے تو آپ کو اطلاع کریں گے. آخری سوال. جی مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اٹک پار سے مداخلت ہو رہی ہے, اور آج جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا ہے اس میں جو 5 ججز ہیں ان کو آج اس کے مسترد کر دیا گیا اکثریت سے, اور یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز حسن نے حکومت کے ساتھ مل کر یہ طرف کی ہے. یہ بتائیے گا یہ جو سارا فیصلہ ہے اس کے پیچھے کوئی مداخلت تو نہیں ہے, کوئی بیک ڈور؟ دیکھیں, آپ نے بات کی کہ وہ 5-4 سے جو فیصلہ آیا ہے, مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ وہ جو ایک اینٹی پی ایم ایل این گروپ بنانا چاہتے تھے سپریم کورٹ کے اندر, اس کو آج شکست ہوئی ہے. وہ کسی اگر پارٹی کو پروموٹ کرنا چاہتے تھے, کسی کے خلاف ایک گروپ بنانا چاہتے تھے, مجھے خوشی ہے کہ وہ ریجیکٹ ہوا آج. جی بس آخری سوال پلیز. جی خالد صاحب. دیکھیں, یہ اتنا آسان کام نہیں ہے کہ اٹھا کے نشانہ بنا دینا. ہم لوگ ہیں ابھی, اور یہ جو حکومت عدالت کی وجہ سے وزیر اعلیٰ جو عدالت کے یہ بنے ہیں, تو یہ انشاءاللہ تعالی عوام کی قوت سے یہ ان کا ٹھہرنا مشکل ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. پی ڈی ایم رہنماؤں کی ملاقات کے بعد نیوز کانفرنس. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا کہ فل کورٹ کا مطالبہ اس لیے مسترد ہوا کہ یک طرفہ فیصلہ آنا تھا. آئین کی تشریح کے معاملے پر فل کورٹ کا مطالبہ کیا تھا. اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان نے بھی گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم کا اجلاس مزید چند روز جاری رہے گا اور الیکشن اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے. ناظرین بالکل, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا سربراہ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان آئین, قانون اور انصاف کے تقاضوں کے مطابق اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ مزید کسی تاخیر کے بغیر صادر کرے.
कुछ दीगर खबरें भी शामिल करेंगे। आपको बताएं कि वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस का महफूज फैसला जल्द सुनाए। फॉरेन फंडिंग केस के फैसले का कौम 8 साल से इंतजार कर रही है। इस बारे में रिपोर्ट करेंगे राहील अंसार। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह खान ने कहा, फॉरेन फंडिंग केस में साबित हो चुका है कि गैर मुमालिक में बैठे 300 से जायद अफराद और कंपनियों ने पीटीआई को फंडिंग की है। इस हवाले से अभी मजीद इंकशाफात हो रहे हैं। फॉरेन फंडिंग केस 50 मरतबा इन्होंने जो है वो मुलतवी करवाया केस, एक बहाने या दूसरे बहाने पे, और 9 रिट पिटीशंस की है। हमारा ये मुतालबा है कि फॉरेन फंडिंग अकाउंट का जो फैसला है उसे फिल फौर जो है उसे अनाउंस किया जाए। इनके 4 जो मुलाजमीन हैं वो ऑन रिकॉर्ड है कि उनके अकाउंट्स में $750 मिलियन ये पैसे आए हैं। वज़ीर दाखिला ने कहा कि मुश्किल फैसलों से मुल्क की मईशत को बहाल करने में कामयाबी मिली है। महंगाई की वजह साबिक हुकूमत का IMF के साथ कड़ी शराइत पर मुआहदा है। 3 माह और 10 दिन की जो कारकर्दगी में डॉलर के बढ़ने या महंगाई के बढ़ने की बात है, तो ये सारा मलबा जो है ये पिछले 3.25 साल पे जाता है। और डॉलर के बढ़ने में 2 वजूहात हैं। एक वजह ये है कि IMF जो है वो अपनी उन शराइत के ऊपर वो डट गया और किसी किस्म की रायत देने से उसने इनकार कर दिया। दूसरा जो है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। वज़ीर दाखिला का कहना था कि इमरान खान इलेक्शन का राग अलापने की बजाय पहले अपनी दोनों सूबाई हुकूमतों को तहलील करें। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक और मुशीर उमूर कश्मीर कमर ज़मान कारा ने कहा है कि इत्तेहादी हुकूमत ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाने के लिए मुश्किल फैसलों का सियासी बोझ उठाया है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि PTI ने ममनुआ फंडिंग केस में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए हैं। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात आप जान सकेंगे यासिर हुसैन से उनकी इस रिपोर्ट में। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर ममलकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने कहा कि आइन और कानून की नजर में तमाम शहरी बराबर हैं। आइन के मुताबिक सियासी जमात के लिए किसी गैर मुल्की शहरी और कंपनी से फंड नहीं लिए जा सकते। उन्होंने कहा कि PTI क़यादत ने गैर मुल्की कंपनियों और शहरियों से फंड्स इकट्ठे किए। पाकिस्तान का कानून साफ शक्ल में कहता है कि आप किसी गैर मुल्की से पैसे नहीं ले सकते, आप किसी गैर मुल्की कंपनी से पैसे नहीं ले सकते। पाकिस्तान के अंदर सियासत करने के लिए, पाकिस्तान में सियासी जमात चलाने के लिए, पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ने के लिए आप किसी गैर मुल्की कंपनी से पैसे नहीं ले सकते। तो ये इंदरजीत दोसांझ साहब कौन है, बैरी स्नेप साहब कौन है, डिंग डोंग LLC को सामने तो लाएं और ऐसी 50 और कंपनियों पे जरा सामने तो लाएं ना भाई, कोई बात तो करें। 8 साल से सब मम है। मुशीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कमर ज़मान कायरा ने कहा कि आइन की तशरीह के मामले पर फुल कोर्ट बेंच बनाने की इस्तदा की थी। उन्होंने कहा कि इमरान खान इलेक्शन कमीशन पर दबाव डालने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तनकीद का हदफ बना रहे हैं। कुछ फैसले बड़े जल्द दिए जाते हैं और कुछ फैसलों के ऊपर काफ़ी तवील अरसे तक इंतज़ार के बावजूद वो फैसले तवज्जो हासिल नहीं कर पाते। और एक जमात ऐसी है जिसके बारे में आप अब क्या करें। आज हम इलेक्शन कमीशन से पूछना चाहते हैं कि 8 सालों में ममनुआ फंडिंग केस का फैसला क्यों नहीं हो रहा। अगर खान साहब के हाथ साफ हैं और वो मिस्टर क्लीन हैं और वो सादिक व अमीन हैं, तो क्यों बार बार वो उसको डिले करते जा रहे थे। अब वो इलेक्शन कमीशन के ऊपर हमला आवर हैं और इस नीयत के साथ हमला आवर हैं कि इतना दबाव खड़ा कर दिया जाए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन फैसला देने में तामुल करे और हमारे खिलाफ फैसला न दे सके। मुशीर ने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत मुल्क को माशी मुश्किलात से निकालने की भरपूर कोशिश कर रही है। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शंघाई ताउन तंजीम के वज़रा ख़ारजा इजलास के मौके पर अफ़गान कायम मकाम वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने पुरअमन और खुशहाल अफ़गानिस्तान के लिए पाकिस्तान के आज़म का इआदा किया। लोगों के बाहमी रवाबित को फ़रोग़ देने, इंसानी इमदाद फराहम करने और तिजारत और ट्रांजिट सलाहियत को बढ़ाने पर जोर दिया।
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पोलैंड के सफीर ने रावलपिंडी में मुलाकात की है। इस मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सलामती समेत दिफाई ताउन के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक मुआज़िज़ मेहमान से गुफ्तगू करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान पोलैंड के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने पोलैंड के साथ दिफा और सिक्योरिटी के शोबों में ताउन बढ़ाने का अज़्म का इयादा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत 2030 तक मुल्क को हेपेटाइटिस से पाक करने के लिए फौरी तशखीस और इलाज यकीनी बनाने के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात कर रही है। हेपेटाइटिस के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मकामी सतह पर हर फर्द को हेपेटाइटिस बीमारी पर काबू पाने के लिए वैक्सीन की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वैक्सीनेशन, बरवक्त तशखीस और इलाज की सहूलियात की फराहमी से हम इस मर्ज के फैलाव पर काबू पाने में कामयाब होंगे। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि हेपेटाइटिस सेहत आमा के लिए आलमी खतरा है। कीमती जानें बचाने के लिए जल्द तशखीस और इलाज के बारे में आगाही पैदा करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान एयरफोर्स अस्पताल इस्लामाबाद में हेपेटाइटिस के आलमी दिन के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया। एयर कमोडोर वकार अली राजा, एयर कमोडोर असद अली अकबर, ऑफिसर कमांडिंग एयर कमोडोर जुल्फ़िकार, राबिया तारिक और प्रोफेसर मुजफ्फर लतीफ़ गुल ने बीमारी से बचाव और एहतियाती तदाबीर के हवाले से आगाह किया। इस मौके पर हेपेटाइटिस की रोकथाम और मुनासिब इलाज के लिए हंगामी बुनियादों पर काम करने पर इत्तफाक किया गया।